बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे और खैरियत से होंगे। वेलकम बैक टू माय चैनल। तो आज आपके साथ कुछ ऐसे लोगों के बारे में बात करूंगी कि जो किसी के लिए अच्छे तो होते नहीं है, लेकिन उनकी बुराई में या उनके लिए ख़राबी पैदा करने में बहुत अहम किरदार अदा करते हैं। हमारी ज़िंदगी में बहुत से मामलात ऐसे हो जाते हैं जो हमारे लिए बहुत तकलीफ़ का बाइस होते हैं, और लेकिन उसके बावजूद भी हमारे जहन में एक बात चल रही होती है कि अगर हमारी कोई बात किसी को पता चल जाए तो लोग क्या कहेंगे। हमें अपनी तकलीफ़ का अंदाज़ा नहीं होता, या हमें उस परेशानी का अंदाज़ा नहीं होता जो हम भुगत रहे होते हैं, जिससे हम गुज़र रहे होते हैं। हमें ज़्यादातर इस बात का वो होता है ख़्याल कि लोग क्या कहेंगे, फ़लाँ को पता चल गई तो क्या होगा, फ़लाँ रिश्तेदार को पता चल गई तो क्या होगा, किसी ने हमसे कोई सवाल कर लिया तो क्या होगा। हम इसी डर और खौफ के अंदर जो है मुब्तला रहते हैं। तो लोगों के बारे में मत सोचा करें, क्योंकि लोगों का काम है बोलना और कहना और टो में लगे रहना। खुदा ना खास्ता किसी के साथ अगर कोई मिसहैप हो जाए या ज़िंदगी का कोई ऐसा सानिया पेश आ जाए जो उसके लिए बहुत तकलीफ़ का बाइस हो, तो ऐसे लोग जो है ना किसी के लिए मतलब हील अप करने के लिए नहीं होते कि उसके ज़ख्मों पे मरहम रखें, बल्कि और उसके ज़ख्म को ना कुरेद कुरेद के और जो है उसके ज़ख्म को ताज़ा कर देते हैं। और बाज़ लोग ऐसे होते हैं कि अगर हम किसी को अपना समझ के किसी को ये बोले ना कि हमारे साथ ये मसले मसाइल हो गए और तुम किसी को मत बताना, तो ये डेफिनेट बात है, ये लिख के रख लें कि वो बंदा जिसको बोला है ना कि किसी को मत बताना, वो जाके ज़रूर अगले किसी दूसरे तीसरे बंदे को बताएगा और वो उसको भी बावर करेगा तुम किसी को मत बताना, लेकिन वो भी जाके आगे ये बात पहुंचाएगा। जिसको भी आप यकीन के साथ ये बोले ना कि तुम किसी को मत बोलना, वो ज़रूर आपकी बात को आगे कन्वे करेगा दूसरे लोगों तक, और आपकी जो राज है वो दूसरे लोगों के मुंह तक पहुंचाएगा। और फिर वो बातें आपको घूम फिर के उसमें 10 मिर्च मसाले लग के आपके कान तक पहुँचती हैं, और जब आप तक पहुँचती हैं तो आप बड़े तेश में आते हैं, बड़े गुस्से में आते हैं कि ये बातें वहाँ तक कैसे पता चली। इसलिए बहुत एहतियात किया करें इस तरह के कामों में कि आपका कोई राज या आपकी कोई बात या कोई पर्सनल मैटर किसी दूसरे को पता ही ना चले। वो जब वक्त आएगा तो देखा जाएगा, लेकिन फिल वक्त मतलब ऐसे लोगों को नहीं बताया करें अपनी बातें। एक तो अच्छी बात हो जाए जब भी, क्योंकि उससे नज़रें बहुत लगती हैं, लोग इसमें भी जेलस हो जाते हैं कि फ़लाँ की तरक्की हो गई, फ़लाँ की बेटी का रिश्ता अच्छी जगह पे हो गया, फ़लाँ के कोई बच्चा खुशी होने वाली है, फ़लाँ की नौकरी लग गई, या कुछ भी अला बला इस तरह की खुशी होती है, उसमें भी लोग जेलस हो जाते हैं। और किसी के साथ कोई मसले मसाइल हो जाए, खुदा न खास्ता किसी को बीमारी हो जाए, किसी को कोई डिवोर्स वगैरह हो जाए, या किसी की नौकरी ख़त्म हो जाए, या किसी का मिसकैरेज हो जाए, तो लोग उसमें भी सुकून से नहीं बैठते, उसमें भी 10 बातें बनाते हैं। तो लोगों को तो बोलने का मौका चाहिए बस। आजकल हमारे ना कोई किसी के साथ मुखलिस नहीं है, सबको बस मौका चाहिए कि किसकी खबर पता चले और किसके ज़ख्मों पे जो है लोग जो है ना वो नमक छिड़कने जाएं। तो ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं। ये मतलब मैं अगर ये टॉपिक शेयर कर रही हूँ तो ये ज़रूरी नहीं मेरे साथ ही, ये मेरे टॉपिक से बहुत सारे लोग जो है मुत्तफ़िक होंगे और इस बात को बोलेंगे कि वाकई बहुत सारे लोग इस तरह से होते हैं, जबकि उनकी ज़िंदगी में ख़ुद इतने मसले मसाइल चल रहे होते हैं, उनके मामलात में, उनकी ज़िंदगी में बहुत सारी परेशानी होती है, लेकिन उनको उसका अंदाज़ा नहीं होता। उनको बस इस बात का शौक़, इस बात की टो होती है कि हम किसी दूसरे के मामलात में छलांग लगा लें और उसकी बात की तह तक पहुंच जाएं कि आखिर अंदर मामलात क्या चल रहे हैं। हमारे मामलात ना हमारे हाथ में होते हैं, यानी कि हमारे जो राज या हमारी जो भी परेशानी होती है हमारे हाथ में होती है। अगर हम चाहें तो वो लोगों की ज़बान तक जाएं, और हम चाहें तो लोगों की ज़बान तक ना पहुंच सकें। मैं तो कहती हूँ कि अपनी मुश्किलें, परेशानियाँ और जो भी ज़िंदगी की मुश्किल वक्त है सिर्फ़ अल्लाह ताला से डिस्कस किया करें, क्योंकि अल्लाह ताला जो है आपके मामलात को सहल तो करेगा, साथ में ना आपके मामलात का ढंडूरा पीटेगा कि किसी को पता चले या आपको कोई मतलब आके सवाल करे, बल्कि अल्लाह ताला आपके मामलात को ठीक कर देगा और मतलब आपको पता भी नहीं चलेगा कि कोई मुश्किल वक्त आप पे आया था। बस थोड़ी सी सब्र की ज़रूरत होती है। सब्र होता तकलीफ़ दे मतलब मुश्किल होता है, लेकिन उसका फल बहुत मीठा होता है। तो थोड़े से सब्र की बस देर होती है कि जैसे ही आपने सब्र किया अल्लाह ताला पे तवक्कल करके आपके सारे मामलात ठीक हो जाते हैं। इसीलिए ना हम जो सोचते हैं ना लोग क्या कहेंगे, लोगों को कहने दें, लोगों का काम है कहना। ना हम किसी की ज़बान पकड़ सकते ना काट सकते, लोगों का काम है कहना, बोलने दें। कब तक बोलेंगे, कब तक बातें करेंगे, करने दें बस। जब तक उनके जहन में ये चीज़ें रहती है ना, जब तक ही उनको याद रहता है, क्योंकि आप अगर किसी को अपनी बात बता भी देंगे ना तो कोई आपके लिए ना अच्छा नहीं सोचेगा। और जो इस तरह के लोग होते हैं ना उनका काम ये होता है कि वो एक ही बात का ढंढोरा पीट के एक को टॉर्चर करके उसके बाद दूसरे की तरफ चले जाते कि फ़लाँ के साथ तो ये हो गया, चलो ठीक है, अब दूसरे की कोई बात पता चली तो उनकी तरफ हो जाते।
مطلب سے متوجہ ہو جاتے ہیں کہ ہاں بھائی اب دوسرے کا کیا مسئلہ ہے. تو ایسے لوگوں کو نا لوگوں کے گھر میں نا منہ ڈالنے کی عادت ہوتی ہے اور ان کی بات میں جو ہے نا 4 باتیں اور لگا کے آگے پہنچانے کا ان کا کام ہوتا ہے. ایسے لوگوں سے بالکل دور رہیں آپ بھی, اور اپنی اولاد کو, بچوں کو, سب کو دور رکھیں, اور اپنے گھر کی اللہ نہ کرے کوئی غم کی بات یا کوئی خوشی کی بات مطلب سے اگر کسی کے ساتھ ہو تو بالکل بھی شیئر نہ کریں, کیونکہ جو ہے نا اس طرح کے لوگ جو ہے نا صرف جیلسی کا شکار ہوتے, حسد کا شکار ہوتے, اور وہ حسد کی آگ میں خود تو جلتے ہی ہیں, دوسرے کا بھی بیڑا غرق کر دیتے. کیونکہ ہمارے تو کہتے ہیں نا کہ جلن یا حسد ایسی شے ہے جو اونٹ کو ہنڈیا تک پہنچا دے. تو حسد اس طرح کی چیز ہوتی ہے کہ اچھے خاصے انسان کو جو ہے نا قبر تک پہنچا دیتی ہے, اس حد تک وہ ہے. تو اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, اور جو ہے اس طرح کے لوگوں کے شر سے بچائے اللہ پاک, کیونکہ یہ لوگ جو ہے نا شیطان کے چیلے ہوتے ہیں اور شیطانوں والا ہی کام کرتے ہیں. کیونکہ شیطان کا کام یہ ہے لوگوں کو پریشان کرنا, تنگ کرنا, ان میں فساد ڈلوانا, پھوٹ ڈلوانا. تو ایسے لوگ جو ہے نا شیطان کے چیلے کہلاتے ہیں اور شیطان ہی کام کرتے ہیں سارے کے سارے, جو کہ اللہ تعالیٰ کی نظر میں بھی بالکل ناپسند ہوتے, اور لوگوں کے لیے بھی, لوگوں کے سامنے بھی جو ہے ان کی کوئی عزت نہیں رہتی. تو یہ میرا آج ایک چھوٹا سا ایک ٹاپک تھا جو میں نے بات کرنی تھی. اس کے ساتھ ہی میں آپ کو بتا دوں بیک گراؤنڈ میں جو ہے میں یہ بنا رہی تھی چکن پنیر ہانڈی, اور اس کی ریسیپی آپ نے دیکھ ہی لی ہوگی کہ کس طرح سے پیاز براؤن کر کے, زیرہ ڈال کے, اس میں ٹماٹر, ہری مرچ ڈال کے یہ میں نے بھون لیا تھا. اور تھوڑا سا کلپ مجھ سے بیچ میں جو ہے مس ہو گیا تھا. پھر وہ مسالے کو میں نے پیس کے جو ہے جب چکن میں نے بھون لی تھی تو وہ مسالہ پیس کے وہ ڈالا تھا, اور اس کے ساتھ جو ہے میں نے دہی ڈال دیا تھا, اور دہی شامل کرنے کے بعد اس کو ڈھک کے اچھی طریقے سے پکا لیا تھا. جب وہ پک گیا تو پھر اس کے بعد جو ہے اس میں میں نے جو ہے کریم ڈالی, اور کریم ڈال کے بھی اس کو تھوڑا سا پکا لیا تھا, اور پھر اس میں پنیر ڈالی, اور اینڈ میں جو ہے مکھن ڈال کے اور ہری مرچ ڈالی, اور کسوری میتھی تھوڑی سی ڈال دی تھی, سوکھی کسوری میتھی جو ہوتی ہے. تو بہت مزے کی بنی تھی, اور امید ہے آپ کو میرا ٹاپک اچھا لگا ہوگا. اگر پسند آیا تو مجھے کامنٹ باکس میں ضرور بتائیے گا کہ میرا ٹاپک کیسا لگا آپ لوگوں کو, اور یقیناً آپ لوگ بھی ایسے لوگوں سے کا ضرور شکار ہوئے ہوں گے. بس اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے شرری لوگوں سے جو ہے محفوظ فرمائے, اور ایسے لوگوں کے شر سے جو شیطانی ہوتے ہیں اور شیطانی کام کرتے ہیں اور لوگوں کے ساتھ جو ہے اس طرح کے معاملات کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے, اور ہمارے میں بھی کوئی خرابی ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ہدایت دے اور رائے راست پہ لے کر آئے. تو امید کرتی ہوں آپ کو میرا ٹاپک اچھا لگا ہو. اگر اچھا لگا ہو تو مجھے ضرور بتائیے گا, اور ساتھ ہی میں یہ بولوں گی کہ اگر میرے چینل پہ نئے ہیں تو پلیز چینل ویڈیوز دیکھتے سمے لیکن سبسکرائب کوئی نہیں کرتا, تو لائک سبسکرائب بھی کر دیا کریں ویڈیو دیکھنے کے ساتھ. تو اٹس فری, اس میں کوئی پیسہ نہیں لگتا, بلکہ یہ آپ کا ایک چھوٹا سا جو ہے وہ گفٹ ہوتا ہے ہمارے لیے, کہ اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگے تو آپ اسے لائک کر دیں, سبسکرائب کر دیں, اور ہمیں اس طرح سے پتہ چل جاتا ہے کہ ہماری ویڈیو جو ہے آپ کو اچھی لگ رہی ہے. اور پھر ایک موٹیویشنل بھی ہوتا ہے کہ موٹیویشن ملتی ہے کہ ہم جو ہے اور مزید اچھی ویڈیوز بنانے کی کوشش کریں. اور ہم ہاؤس وائفس تو یہ ہوتی ہے کہ اپنے گھریلو کام ہی دکھاتی ہیں سارے, اور جو نارمل زندگی کے ٹاپکس چل رہے ہوتے ہیں ہمارے ساتھ ہم وہی ڈسکس کرتی ہیں, کہ جو گھریلو جو مطلب ایک نیچرل سی چیزیں ہوتی ہیں جو کہ سب کے ساتھ ہی ہوتی ہیں. یہی اس طرح کے فضول قسم کے لوگ, گھر بار, روٹین, بچے, اپنے گھر کے کام, تو ہم یہی سارے اپنے جو ہے ولاگ میں بتا رہی ہوتی ہیں. تو آپ کو اگر اچھا لگا کرے تو آپ ضرور ہم سے شیئر کیا کریں, اور کامنٹ میں بھی بتایا کریں کہ آپ کو ولاگ کیسے لگتے ہیں, تاکہ اس سے اور بھی ہمت ہوتی ہے کہ آگے مزید ولاگ بنائیں. اور جتنی بھی خواتین سب اس طرح کے ولاگ کر رہی ہیں اور یوٹیوب پہ, اللہ تعالیٰ سب کو کامیابی دے, اور سب کی جو ہے اللہ تعالیٰ سب کو مطلب چینل مونیٹائز کرا دے, اور سب کی مشکلوں کا آسان کرے اللہ پاک, اور جلدی جلدی سب کے چینل جو ہیں وہ پورے ہو جائیں, مطلب واچ ٹائم بھی, سبسکرائبر بھی, اور سب کے چینل مونیٹائز ہو جائیں. تو اسی کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہتی ہوں. میرا ولاگ اچھا لگا ہو تو مجھے ضرور بتائیے گا, لائک کیجیے گا, سبسکرائب کیجیے گا, شیئر کیجیے گا. مجھے رکھیے گا دعاؤں میں یاد, اپنا رکھیے گا بہت سارا خیال. پھر انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی, جب تک کے لیے اللہ حافظ.